बानी पीटीआई ने हुकूमत से मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान कर दिया। बानी के फैसले से पार्टी चेयरमैन बैरिस्टर गौहर ने मीडिया को आगाह कर दिया। गुफ्तगू में कहा कि हुकूमत ने 7 रोज में कमीशन बनाना था, आज तक कमीशन नहीं बना, जिस पर बानी पीटीआई ने मुज़ाकरात खत्म करने का ऐलान कर दिया है। तहरीक इंसाफ के फैसले पर अफसोस का इजहार करते हुए हुकूमती मुज़ाकराती कमेटी के तर्जुमान इरफान सिद्दीकी ने कहा कि हमारा जवाब सुन लेते फिर इनकार करते। इन्हें खुद मुतालिबात पेश करने में 42 दिन लगे, लेकिन हमसे 7 दिन में रद्द अमल चाहते थे। उधर तहरीक इंसाफ के सेक्रेटरी इत्तलात शेख वकास अकरम ने कहा कि अब कोई मुज़ाकरात नहीं, मुज़ाकराती कमेटी सब खत्म। तहरीक इंसाफ ने बानी पीटीआई की सजा के बाद भी मुज़ाकरात का अमल जारी रखा। उन्होंने वाज़ेह किया कि तहरीक इंसाफ की हुकूमत के अलावा किसी से मुज़ाकरात नहीं हुए। विफाकी वज़ीर ख्वाजा आसिफ ने कहा कि वो तो पहले दिन से कह रहे थे कि तहरीक इंसाफ के मकासद कुछ और हैं। मुज़ाकरात करने वालों को भी शक था कि ये कामयाब नहीं होंगे। पीटीआई वाले किसी भी बात पर मुखलिस नहीं। इधर पीपल्स पार्टी के शर्जील मेमन ने कहा है कि हर मसले का हल मुज़ाकरात में है। पीटीआई रहनुमा और उनके बानी को वारदातों का हिसाब देना होगा। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी ने कहा है कि मौजूदा हालात में कभी कभार हुकूमत अपने लिए ज़्यादा मसाइल खड़े कर देती है। यकतरफा फैसले करके उन पर अमल दरामद मुश्किल बना दिया जाता है। मशवरा करके फैसले किए जाएं तो अमल दरामद आसान हो जाता है। आज भी मैं समझता हूं कि पाकिस्तान के मौजूदा हालात में कभी कभार हुकूमत बिला वजह अपने लिए ज़्यादा मसाइल बना देते हैं। वो जब यकतरफा पॉलिसी बनता है, कंसेंसस और इनपुट के बगैर फैसले किए जाते हैं, तो उन फैसलों पे अमल दरामद करना मुश्किल हो जाते हैं। जब आप फैसले मिल के लेते हैं, कंसेंसस से लेते हैं, अवाम के मर्जी या उम्मीदें के मुताबिक लेते हैं, तो उन फैसलों पे अमल दरामद करना ज़्यादा आसान होता और फैसले ज़्यादा कामयाब हो जाते हैं। हुकूमत ने चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो जरदारी को ग्रेड 21 के सरकारी मुलाजमीन की तरक्की करने वाले बोर्ड में शामिल कर लिया है। हुकूमत की तरफ से इस बोर्ड में वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ शामिल होंगे। 2.5 साल से सरकारी मुलाजमीन की तरक्की का मामला इत्तेहादी हुकूमत में इख्तलाफात का शिकार था, इसीलिए 2 साल से तरक्की बोर्ड का इजलास नहीं हो सका था। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की पाकिस्तान में वर्ल्ड बैंक के कंट्री पार्टनरशिप फ्रेमवर्क की इफ्तिताही तकरीब में जर्मन जुबान में गुफ्तगू। वर्ल्ड बैंक के नायब सदर का ताल्लुक जर्मनी से है। यही नहीं, वज़ीर आज़म ने तकरीब में मौजूद सऊदी और इमाराती सफ़ीर को मुखातिब करके अरबी में खुशगवार गुफ्तगू की। Herr Martin Reiser, vielen Dank für Ihren Besuch nach Pakistan und Sie sind herzlich willkommen nach Pakistan. Vielen Dank für Ihre Hilfen und Herr Vice President, Ihre Bemühungen zur Stärkung der Partnerschaft zwischen Pakistan und die Weltbank. Thank you very much, ladies and gentlemen. This has been अखिल करीम मना कर माक इंशाअल्लाह बात शोई है। कौमी असम्बली ने मतनाज़े पैक तरमीमी बिल 2025 कसरत राय से मंजूर कर लिया। बिल वफाकी वज़ीर आला तनवीर ने पेश किया। मतनाज़े पैक तरमीमी बिल 2025 के खिलाफ सहाफ़ियों ने प्रेस गैलरी से वॉकआउट किया। मीडिया तंजीमों की ज्वाइंट एक्शन कमेटी ने मुतनाज़े पैक एक्ट में तरमीम के बिल को मुस्तरद किया है। ज्वाइंट एक्शन कमेटी की जानिब से जारी बयान में कहा गया है कि मुतनाज़े पैक एक्ट में तरमीम सहाफ़ती तंजीमों की मुशावरत के बगैर की जा रही हैं। मुतनाज़े पैक एक्ट में तरमीम का मुसवदा अब तक शेयर नहीं किया गया। ज्वाइंट एक्शन कमेटी PFUJ, APNS, CPNE, एमिंट और PBA पर मुश्तमिल है। PFUJ के सेक्रेटरी जनरल अरशद अंसारी ने कहा कि मुतनाज़े पैक एक्ट की मंजूरी के खिलाफ मुल्क भर में सहाफ़ी एहतजाज करेंगे। पहले उन्होंने धोखेबाजी से पंजाब में बिल पास करवाया, विफाक में भी यही किया। हमारे लिए अदालतों के दरवाजे भी खुले हैं। PFUJ, दस्तूर और कराची प्रेस क्लब के अहदेदारों ने भी मतनाज़े पैक एक्ट में तरमीम मुस्तरद कर दी। PFUJ दस्तूर की जानिब से जारी किए गए एलामी में कहा गया है कि मतनाज़े तरमीम मीडिया की आज़ादी और खुसूसन सोशल मीडिया को दबाने की कोशिश है। हुकूमत होश के नाखून ले, गैर जमहूरी और गैर ज़रूरी तरमीम को फौरी वापस ले। कौमी असम्बली में मंजूरी से पहले कायमा कमेटी दाखिला ने मुतनाज़े पैक तरमीमी एक्ट की मंजूरी दी। मंजूरी के दौरान PTI और पीपल्स पार्टी अरकान ने मुखालफत की, तहम पीपल्स पार्टी ने वोटिंग के मौके पर बिल के हक में वोट दिया। देखिए एजाज सैयद की रिपोर्ट। कौमी असम्बली की कायमा कमेटी दाखिला से मुतनाज़ा पीका एक्ट तरमीमी बिल पर बहस के दौरान PTI और PPP अरकान ने इसकी मुखालफत की, तहम पीपल्स पार्टी ने बिल के हक में वोट दिया। PTI की जरताज गुल का कहना था कि पीका एक्ट तरमीमी बिल उजलत में मंजूर किया जा रहा है।
اس بل کا مقصد سوشل میڈیا پر آزادی اظہار کی آوازوں کو دبانا ہے۔ پیپلز پارٹی کے عبدالقادر پٹیل نے کہا کہ اس بل کی سوچ کہاں سے آئی ہے سب کو پتا ہے۔ چیئرمین کمیٹی راجہ خرم نواز نے کہا کہ سوشل میڈیا پر قومی اداروں کے خلاف مہم چلائی جاتی ہے جو مناسب نہیں۔ پیپلز پارٹی کے عبدالقادر پٹیل نے کہا کہ بل اجرت میں منظور کرایا جا رہا ہے تاہم یہ حکومت کا استحقاق ہے۔ آغا رفیع اللہ نے کہا کہ اس بل میں سزائیں زیادہ ہیں مگر اسے منظور ہونا چاہیے۔ کمیٹی اجلاس سے پی ٹی آئی ارکان نے احتجاجاً واک آؤٹ کر دیا۔ اسی دوران کمیٹی نے پیکا ترمیمی بل کی منظوری دے دی۔ امریکی صدر ٹرمپ نے ڈیووس میں عالمی اقتصادی فورم سے ویڈیو خطاب کرتے ہوئے کہا کہ انہوں نے سابق صدر بائیڈن کی پالیسیز کو روکنے کے لیے فوری اقدامات کیے ہیں۔ بائیڈن مہنگائی اور غیر قانونی تارکین وطن کے معاملات سے نمٹنے میں ناکام ہو گئے تھے۔ انتہا پسند بائیں بازو کی پالیسیز کو ختم کرنے کے لیے فوری کام کیا ہے۔ آزادی اظہار رائے پر سینسرشپ ختم کر دی ہے۔ اب امریکہ ایک بار پھر آزاد قوم ہے۔ امریکہ اب صنعت سازی کے شعبے میں بادشاہ بنے گا۔ قومی اسمبلی میں تحریک انصاف کے پارلیمانی لیڈر زرتاج گل کا کہنا ہے کہ بانی پی ٹی آئی نے کہا کہ مذاکرات ختم تو مذاکرات ختم۔ پروگرام کیپٹل ٹاک میں گفتگو کرتے ہوئے کہا کہ ان کی پارٹی نے بڑے پن کا مظاہرہ کرتے ہوئے مذاکرات شروع کیے تھے لیکن حکومت نے جوڈیشل کمیشن نہیں بنایا۔ سینیٹر فیصل واوڈا نے کہا کہ حکومت اور پی ٹی آئی کی مذاکراتی کمیٹی دونوں کا ہدف بانی پی ٹی آئی کو جیل میں رکھنا تھا جس میں وہ کامیاب ہو گئے۔ خان صاحب نے انتہائی بڑے دل کا مظاہرہ کیا، انہوں نے ایک مذاکراتی کمیٹی بنائی، ہماری پولیٹیکل میچورٹی تھی، ہم نے بڑے پن کا مظاہرہ کیا، ہم نے آپ سے بڑی سمپل ڈیمانڈ کی کہ آپ 9 مئی کا 26 نومبر دونوں کا ایک جوڈیشل کمیشن بنا دینا۔ دوسرا ہم نے کہا کہ انڈر ٹرائل لوگ اس کے اندر جو ہے ان کی ضمانتوں کے اندر آپ روڑے نہ اٹکائیں۔ اگر وہ نئی جوڈیشل کمیشن انہوں نے بننے دیا، میرے لیڈر عمران خان کا لفظ ہمارے لیے حرف آخر ہے۔ میرے لیڈر عمران خان نے کہہ دیا کہ کال آف ہے تو کال آف ہے۔ مذاکراتی مذاق ہو رہے ہیں، کمیٹی ہے پی ٹی آئی کی اور گورنمنٹ ہے، ان کا ہدف کیا ہے؟ دو حکومت چاہتے ہیں ان کا مخالف جیل میں رہے اور پی ٹی آئی کے یہ لوگ چاہتے ہیں کہ عمران خان صاحب جیل میں رہیں، تو دونوں کا ہدف ایک ہے، دونوں نے ہدف پورا کر لیا۔ میری تو حساب سے مذاق تھا، مذاکرات ہو گئے، اب ٹرمپ کارڈ کی ہوا تھی وہ نکلنا شروع ہو گئی۔ بانی پی ٹی آئی کی جانب سے حکومت کے ساتھ مذاکراتی عمل ختم کرنے پر حکومتی موقف سامنے آ گیا۔ وفاقی وزیر اطلاعات عطا تارڑ نے جیو نیوز کے پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں کہا ہے کہ مذاکرات عجلت میں ختم کیے گئے ہیں۔ مذاکرات ختم کرنے کا کم از کم کوئی ایسا بہانہ ڈھونڈ لیتے کہ لوگوں کو بھی لگتا کہ ان کے ساتھ زیادتی ہو رہی ہے۔ پیکا ایکٹ ترمیم پر وزیر اطلاعات نے کہا کہ اس میں ان کی کوتاہی ہے، انہیں صحافتی تنظیموں کو آن بورڈ لینا چاہیے تھا۔ جوائنٹ ایکشن کمیٹی اس حوالے سے اپنے مشورے دے دے۔ دیکھیے عطا تارڑ کا خصوصی انٹرویو آج رات 10 بجے پروگرام آج شاہ زیب خانزادہ کے ساتھ میں۔ برطانوی عدالت نے ساؤتھ پورٹ میں 3 بچیوں کے قاتل کو عمر قید کی سزا سنا دی ہے۔ مجرم ایکسل رودکوبانا کو جیل میں کم از کم 52 برس گزارنے ہوں گے۔ جج نے ریمارکس دیے ہیں کہ ایکسل رودکوبانا کو زیادہ سے زیادہ بچوں کو قتل کرنے کی منصوبہ بندی کر رکھی تھی۔ 18 سال مجرم نے گزشتہ سال جولائی میں ساؤتھ پورٹ میں ڈانس کلاس میں گھس کر 3 بچیوں کو قتل اور 8 سے زیادہ بچوں کو چاقو کے وار سے زخمی کر دیا تھا۔ ایکسل کے حملے کا شکار بچوں کی عمریں 6 سے 13 سال کے درمیان تھیں۔ قتل کے بعد برطانیہ بھر میں ہنگامے پھوٹ پڑے تھے۔ 18 سالہ مجرم نے مقدمے کے آغاز میں 16 جرائم کا اعتراف کیا۔ نیشنل پولیس چیف کونسل نے برطانیہ میں گرومنگ گینگز میں پاکستانیوں کے سب سے زیادہ ملوث ہونے کے گھناؤنے تاثر کو مسترد کر دیا ہے۔ اصل حقائق سے پردہ اٹھا رہے ہیں لندن سے جیو نیوز کے نمائندے مرتضی علی شاہ۔ برطانیہ میں جاری سیکس گرومنگ گینگز کے حوالے سے بحث سے ایک تاثر تو یہ ملتا ہے کہ شاید برطانیہ میں آباد پاکستانی اس گناؤنے فعل میں سب سے زیادہ ملوث ہیں، اور یہ کہ اب تک برطانیہ کی تاریخ میں جتنی سیکس گرومنگ کے حوالے سے جو کیسز ہیں ان میں شاید سب میں پاکستانی اس میں ملوث ہے، لیکن حقائق اس سے بالکل مختلف ہیں۔ یہاں برطانیہ کی جو نیشنل پولیس چیفز کونسل ہے، جو پورے برطانیہ کی جتنے پولیس سروسز ہیں، انہوں نے مشترکہ طور پر جو حقائق ہیں ان کے پاس جو ڈیٹا موجود ہے اریسٹ کا، کنوکشنز کا اور انویسٹیگیشنز کا، اس کو سامنے رکھتے ہوئے انہوں نے یہ بتایا کہ برطانیہ میں جو سیکس گرومنگ گینگز ہیں ان میں سے 85% ہے وہ جو وائٹ لوگ ہیں، جو میجورٹی کمیونٹی ہے اس کے جو مرد ہیں وہ ملوث ہے۔ یہ پوری جو بحث جو ان خواتین، ان لڑکیوں کے ارد گرد گھومتی ہے جو 18 سال سے کم عمر کی ہیں، اور ان کو مختلف ایریاز میں جو مختلف کمیونٹیز کے لوگوں نے ان کو گروم کیا اور اس کے بعد ان کے ساتھ مختلف حوالوں سے ان کے ساتھ زیادتی کی، ایکسپلائٹیشن کی اوور مینی ایئرز۔ صدر آصف علی زرداری سے آذربائیجان کے وزیر دفاعی صنعت اور وقار مصطفیٰ نے ملاقات کی ہے۔
जहां तिजारत, तवानाई, फ़ज़ाई और अवामी रवाबित के शोबों में ताउन बढ़ाने के आज़म का अयादा किया गया। सदर ज़रदारी ने कहा कि इलाकाई इक़्तिसादी ताउन के फ़रोग़ के लिए अवामी, सयाहती और तिजारती और कारोबारी ताल्लुकात बढ़ाने की ज़रूरत है। सदर मुमलिकत ने दोनों ममालिक के दरमियान बराह रास्त परवाज़ों का भी खैर मकदम किया। दूसरी जानिब सदर आसिफ अली ज़रदारी से 38वें एयर वॉर कोर्स के शुरका ने मुलाकात की। गुफ्तगू में सदर मुमलिकत ने कहा कि पाकिस्तान अमन का ख्वाह है, किसी भी किस्म के चैलेंज से निमटने की मुकम्मल सलाहियत रखते हैं। पाकिस्तान हमेशा से मुस्लिम ममालिक के माबैन भाईचारे के फ़रोग़ का ख्वाह रहा है। गाज़ा में होने वाली तबाही पर हर आंख अश्कबार है। इजहारी राय की आज़ादी पर इंसानी हुकूक कमीशन पाकिस्तान की रिपोर्ट में कहा गया है कि अप्रैल 2022 से अप्रैल 2024 तक 2 साल में कई सहाफ़ी, मीडिया कारकुन और सियासी तौर पर आवाज़ उठाने वाले, सोशल मीडिया में असर और रसूख रखने वाले अफराद और वो लोग जो उनकी हिमायत करते थे उठाए गए। HRCP की रिपोर्ट के हवाले से मजीद बता रहे हैं ज़रगून शाह। HRCP रिपोर्ट में कहा गया है कि 2022 तक 2024 उठाए गए अफराद कुछ वक्त के लिए गायब हुए और फिर रिहा कर दिए गए। उनके ख्यालात बदल गए या उनकी आवाजें खामोश हो गईं, जिसे मजाकन सॉफ्टवेयर अपडेट का नाम दिया गया। 9 मई के बाद इस ज़रबुल मिसल के इस्तेमाल में काफी इजाफा देखने में आया। रिपोर्ट के मुताबिक सहाफी अरशद शरीफ का 2022 में कीनिया में कत्ल गुज़श्ता 2 सालों में एक अहम मोड़ समझा जाता है। उनके कत्ल के हालात कई माह तक जारी रहने वाली धमकियों और गद्दारी के मुकदमात का संगीन नतीजा बन गए। इस वाक़े से मीडिया फौरन अपने खोल में सिमट गया। 2022 के अवाइल में बानी PTI को वज़ीर आज़म के ओहदे से हटा दिया गया। इस दौरान सहाफ़ती तहकीक की हदें महदूद हो गईं। इंटरनेट रुकावटों में इजाफा देखा गया। नवंबर 2023 में पहली बार सुप्रीम कोर्ट की कार्रवाई लाइव टेलीकास्ट की गई। इस इक़दाम ने रियासत के आला सतून पर मालूमात के मायार और शफाफियत के हवाले से वाज़े असर डाला। पंजाब की सीनियर वजीर मरियम औरंगजेब का कहना है कि 131 साल कदीम अजायब घर को बैनुल अक़वामी मायार का म्यूजियम बनाने का फैसला किया है। लाहौर म्यूजियम के दौरे पर उन्होंने कहा कि तारीखी नवादरात और फनपारों को महफूज बनाने के लिए सिस्टम को डिजिटलाइज किया जाएगा। यूनेस्को लाहौर अजायब घर को जदीद टेक्नोलॉजी आलमी मायार के मुताबिक बनाएगा।